अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, हमारे ही कारनामे हमें ये सोचने पर मजबूर करते हैं कि हम इंसान भी हैं, चलें थोड़ा कम सोच लेते हैं। क्या हम दूसरों के लिए आसानी पैदा करने वाले हैं या मुश्किलात? चलें थोड़ा और कम सोच लेते हैं। क्या हमारी रोज़मर्रा सरगर्मियों से किसी को फ़ायदा हो रहा है या नुकसान? चलें ये सोच लेते हैं कि गैर ज़रूरी तौर पर हम दूसरों को नुकसान या तकलीफ़ देने का काम तो नहीं कर रहे। हालांकि अगर ये बहुत ज़रूरी भी हो तो फिर भी हमें दूसरों को तकलीफ़ नहीं देनी चाहिए। सोचें, क्या इस दुनिया में सिर्फ आप ही अच्छे हैं, कोई दूसरा नहीं है जो अच्छाई करता हो? चलें सादा और आसान बात सोचें। क्या आपने दूसरों की मनफी बातें और उनके रवैये बेजा तौर पर पकड़ रखे हैं और उनके प्रचार करने का काम भी करते हैं? क्या ऐसा तो नहीं कर रहे आप? चलें एक छोटी सी रोज़मर्रा मिसाल की मदद से इसको समझते हैं। कुछ लोग जब फौतगी वाले घर भी जाएं तो वापस आकर बेजा तबसरा कर रहे होते हैं कि बेटी ने तो नया सूट पहना हुआ था, लगता है उसको दुख नहीं था। बेटा तो ज़रा भी नहीं रोया, बहू तो बहुत नॉर्मल बैठी थी और अपने मेके वालों की खिदमतें कर रही थी, जैसा कि उसकी दरीना ख्वाहिश पूरी हो गई हो। कोई ज्यादा रो रहा हो तो एतराज, कोई खामोश और सब्र के साथ बैठा हो तो तबसरा, घर साफ हो तो तबसरा, साफ ना हो तो तनकीद। सोचें, भला तुम्हें किसने हक दिया है कि दूसरों को जज करें और फिर उन पर बेजा तबसरा भी करें? वो कहते हैं ना कि किसी का जूता पहनकर जब तक खुद ना चलो उसके चलने पर एतराज ना करो। खुद तो भला फौतगी वाले घर में 4 प्लेट बिरयानी खाकर डकार भी ना मारें और दूसरों पर ताबड़तोड़ हमले। खुदारा रहम करें। अगर आप उनके सोग में शामिल नहीं हो सकते तो बिला वजह उनकी इज्जत भी ना उछालें। ये वक्त सब पर आना है और आता भी है। हमारे मर्द हजरात भी कुछ कम नहीं। फौतगी पर 2 लफ्ज़ ताज़ियत के तो आते नहीं और सियासी थिएटर ऐसे सजा के बैठ जाते हैं गोया मर्ग पर नहीं इलेक्शन पर आए हों। जिसके सर से बाप का साया उठा है, कोई उसकी भी तो दिलजोई करे, कोई उसके गम का भी तो मदावा करे। मगर हमें किसी के गम से क्या, वो तो किसी और का गम है ना। हम तो बस रस्मन दिखावे के लिए गए हैं। हमारी बला से कोई मरता है तो मरे, क्योंकि हम तो सिर्फ फौतगी वाले घर इस वजह से गए थे कि उनके किसी फैमिली मेंबर से मुलाकात हो जाए, बस हाजिरी लग जाए, क्या माए थे। अगर बड़ी हमदर्दी दिल में आए तो हम पूछते हैं, अरे भाई खाने का इंतज़ाम हो गया ना, कितनी देगें बनवाई हैं? अरे भाई 6 देगें तो कम हैं। लोग बातें करेंगे, अगर खाना ठीक ना मिला तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। मोहल्ले वाले भी हैं, रिश्तेदार भी आए हुए हैं और वो बेचारा बाप के गम को भूलकर इसी परेशानी में लग जाता है कि खाना वाफर और खुश जायका होना चाहिए, वरना बहुत से लोग बातें करेंगे। अगर पास पैसे नहीं भी हैं तो कहीं से कर्ज पकड़ो, क्योंकि लोगों को फौतगी वाले घर खाना खिलाना और उनका फौतगी वाले घर से खाना खाना ये तो उनका हक है। क्योंकि हमारे जैसे ही कहते हैं कि सारी जिंदगी बाप का खाया और उसके मरने पर खाना भी ठीक न दे सका। हमें सोचना होगा कि कौन है हम, कौन है हम? क्या हमें खुद कभी अपना आप नजर आता है या सिर्फ दूसरों पर तनकीद खोल के हर लम्हा बैठ जाते हैं? क्या इस्लाम ये दर्स देता है? चले इस्लाम को एक साइड पे रख देते हैं। क्या इंसानियत भी ये दर्स देती है कि हम खुद को खुद से ही हकदार बना के बैठ जाएं? जानवरों का भी कोई मर जाए तो वो इस तरह दावतें उड़ाते हैं? नहीं उड़ाते। और हम अशरफुल मखलूकात का ताज पहनकर इस तरह हैवानियत का दर्स देते फिर रहे हैं। हमारी इन हरकतों पर हैवान भी सोगवार है। इंसान तो हम अपने अमलों और किरदार की वजह से कहलाते हैं, ना कि एक इंसान के बॉडी स्ट्रक्चर को देखते हुए। ऐसा होना इंसान होने की अलामत नहीं है। अगर इंसान का बॉडी स्ट्रक्चर और खूबसूरती इंसान होने की अलामत होती तो अल्लाह की बहुत सी दूसरी मखलूकात ऐसी हैं जो इंसानों से ज़्यादा खूबसूरत और बड़े बॉडी स्ट्रक्चर की मालिक हैं। तो फिर हमसे ज़्यादा उनका हक बनता है
کہ وہ پھر اشرف المخلوقات کہلائیں۔ میں نے فوتگی والے گھر سے ایسی آوازیں بھی سنی ہیں کہ ذرا پلیٹ میں 2 بوٹیاں زیادہ ڈال دیجئے، وہ فلاں داماد آئے بیٹھے ہیں، وہ چودھری صاحب آئے بیٹھے ہیں، وہ ڈاکٹر صاحب اپنے سارے کام چھوڑ کے یہاں آئے بیٹھے ہیں، تو ان کو کھانا اچھا ملنا چاہیے۔ بیٹی جو باپ کی میت پر رو رو کے ہلکان ہوئے بیٹھی تھی، جیسے ہی جنازہ اٹھتا ہے تو وہ سب بھول کر کھانا تقسیم کرنے میں لگ جاتی ہے، کیونکہ اس کے سسرال والے آئے ہیں تو ان کو کھانا تو ٹھیک ملنا چاہیے، اور اگر نہ ملا تو ساری زندگی باتیں سننے کو ملیں گی کہ تمہارے باپ کی میت پہ تو ہمیں کھانا بھی نہیں پوچھا کسی نے۔ میں نے تو اس بات پر بھی تبصرے سنے ہیں کہ سالن میں تری یعنی گھی زیادہ تھا، ہماری پلیٹ میں تو بس شوربہ ہی آیا ہے۔ ہم بحیثیت معاشرہ ظالم بن چکے ہیں۔ خوشیاں تو کجا، ہم نے مرگوں کو بھی اپنے شریکے پورے کرنے کے لیے ایونٹ بنا لیا ہے۔ میں ذاتی طور پہ ایک ایسے انسان کو جانتا ہوں جو کرائے کے مکان میں رہتا ہے، اس کے 11 کے قریب فیملی ممبرز ہیں۔ اس نے اپنے باپ کی فوتگی کے اوپر ادھار پکڑ کے سارا انتظام مکمل کیا، اور تو اور اس شخص نے اپنی 9 بہنوں کو ادھار سوٹ خرید کر دیے، اور اس سرگرمی کو گھر کی سربراہی یعنی پگ باندھنا کہتے ہیں۔ اب سوچیں کہ یہ کس قدر ظالمانہ رویہ ہے، یہ کتنا ہارمفل کلچر ہے، اور یہ کتنا تکلیف دہ عمل ہے کہ آپ ادھار پیسے اٹھائیں اور اس طرح کے رسم و رواج پورے کریں۔ اب سوٹ دیں تو ان کی کوالٹی اور رنگ پر تبصرہ کہ فلاں بہن کو بہت اچھا رنگ یا کوالٹی مل گئی اور فلاں بہن کو اچھی کوالٹی یا رنگ نہیں دے سکا، اور اگر نہ دیں تو شدید معاشرتی دباؤ۔ بڑا بھائی تھا اور بہنوں کے سر پر ہاتھ بھی نہ رکھ سکا۔ جب میں کہتا ہوں کہ الہی میرا حال دیکھ، حکم ہوتا ہے کہ ذرا نامہ اعمال دیکھ۔ کچھ سوال آپ کے ضمیر کے دروازے پر چھوڑ دیتا ہوں۔ کیا ہم فوتگی والے گھر سے کھانے کا بائیکاٹ نہیں کر سکتے؟ کیا ہم بازار سے کھانا خرید کر نہیں کھا سکتے؟ ہم شاپنگ کرنے جاتے ہیں تو کیا ہم بازار سے کھانا خرید کر نہیں کھاتے؟ کھاتے ہیں، بالکل کھاتے ہیں۔ کیا ہم گھر میں یہ اصول نہیں بنا سکتے کہ کوئی بھی فوتگی والے ہاں سے کھانا نہیں کھائے گا؟ اور ذرا اس سے آگے بڑھ کر کیا ہم خود ساختہ بنائے ہوئے رواج اور ہارمفل نارمز توڑ نہیں سکتے جو دوسروں کے لیے نقصان یا تکلیف دہ ہیں؟ ایسے رواج انسانوں کے اندر سے انسانیت ختم کر کے انہیں حیوان بنانے کے لیے بھرپور کردار ادا کرتا ہے، اور پھر ہم ہی اس معاشرے میں گلہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ انسانیت تو کہیں مر گئی ہے، جبکہ ہم نے خود ہی انسانیت کو اپنے ہاتھوں سے مارا ہے۔ سوچئے گا ضرور۔ ویورز، یہ تو ایک مثال ہے، مگر ہمارے ارد گرد ایسی بہت سی مثالیں موجود ہیں جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ بہت حد تک کنٹامینیٹ ہو چکا ہے۔ اور یاد رکھیں، ایسی معاشرتی برائیاں اور بگاڑ کبھی خود بخود ٹھیک نہیں ہوتے جب تک ہم خود ان کو ٹھیک کرنے کے اندر اپنا رول پلے نہیں کرتے۔ اسی معاشرتی آلودگی کی وجہ سے ہماری نسلیں تباہ ہو رہی ہیں، اور اسی معاشرتی آلودگی کی وجہ سے ہمارا معاشرہ دوسرے معاشروں میں نیچا سمجھا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ سب ہمارے اختیار میں ہے کہ ہم ان معاشرتی برائیوں پر قابو پا سکتے ہیں اور ایک اچھا ہیلدی معاشرہ تشکیل بھی دے سکتے ہیں، مگر اس کے لیے ایک گہری سوچ کی ضرورت ہے، اور سب سے پہلے اپنے ہی اندر ایک تحریک پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اس تحریک کے کچھ بنیادی اصول ہوں گے، اور اس کے اصولوں میں یہ بھی شامل ہوگا کہ ہم ہر پہلو کا مثبت اور منفی تجزیہ کریں گے، اور اسی تجزیے کی بنیاد پر یہ فیصلہ کریں گے کہ ہمیں یہ عمل کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ ایک اور اصول یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم یہ بھی تجزیہ کریں کہ ہماری روزمرہ کی سرگرمیوں سے کسی کو نقصان ہو رہا ہے یا فائدہ پہنچ رہا ہے۔ مزید ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم دوسروں کے لیے آسانی پیدا کر رہے ہیں یا ان کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ یہ بھی سوچنا ہوگا کہ ہم کسی ایسے رسم و رواج یا معاشرتی برائی کو بڑھاوا تو نہیں دے رہے جس کی وجہ سے دوسرے بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہو رہے ہیں۔ اور آخر میں ہم ایک مکمل انسان بننے کے لیے غور و فکر،
اور अमली इक़दामात उठाएंगे और हमारे माशरे को नफ़ा पहुंचाने के लिए इंतहाई संजीदगी का मुजाहरा करेंगे। अल्लाह निगहबान।